नाजरीन दोस्तों जन चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों। आज हम आपको जो है ना वो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ की हिस्ट्री के ऊपर बताएंगे कि उन्होंने अपने खिलाफत में किस तरह हुकूमत चलाई, किस तरह अदवार किए और उन्होंने अपने जो है ना वो किस तरह इस्लाहात और खुशहाली जो है ना वो पैदा की। और उसके बाद जो है ना कोई बंदा जो है ना वो गरीब नहीं रहा। तो इन सब बातों का जो है ना जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों हमारी कहानी की शुरुआत होती है यहीं से। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को जो है ना वो एक असूल पसंद अमीर जो है ना वो माना जाता है। बनु उमैया की खिलाफत के बाद जो है ना वो ऐसे समझे कि खिलाफत की हिस्ट्री ही बदल गई। और इसमें जो है ना वो हुकूमत जो है ना वो नस्ल दर नस्ल जो है ना वो शामिल हो रही थी। और बनु उमैया की जो है ना वो खिलाफत ऐसे थे कि उन्होंने बहुत सारी अपनी जागीरें, जायदादें और बड़े बड़े महलात जो है ना वो तामीर शुरू कर दिए। और उन्हें महलात के अंदर जो है ना वो अपने नौकर चाकर और लौंडियों से जो है ना वो भरा हुआ था। और उसके ऊपर जो है ना वो अवाम के ऊपर टैक्स की भरमार थी। अवाम से बहुत ज़्यादा टैक्स कलेक्शन की जाती थी और कोई बंदा जो है ना अवाम को जवाबदेह नहीं होता था कि अवाम जो है ना उनसे पूछे कि आप जो है ना वो किस तरह हुकूमत चला रहे हैं। और अवाम पे बहुत ज़्यादा जुल्म सितम हो रहे थे। तो उसके बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो है ना वो सन 682 ईस्वी में जो है ना वो पैदा हुए। और इन्होंने जो है ना वो अपनी इब्तदाई तालीम मदीना मुनव्वरा से हासिल की। और ये हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन या ऐसे समझे अब्दुल अज़ीज़ के जो है ना वो बेटे थे और उस जो मिस्र में पैदा हुए थे। और इनकी वालदा उम्मे आसिम जो थी वो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के जो दुआम खलीफा है वो उनकी जो है ना वो पोती थी। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो है ना वो 704 उनके वालिद की वफ़ात के बाद वो जो है ना उनकी जो चचेज़ाद बेटी थी अब्दुल मलिक, उनकी जो है ना उनकी बेटी के साथ जो है ना वो ऐसे समझे उनकी शादी कर दी गई। और अब्दुल मलिक जो है ना वो उनकी वफ़ात के बाद उनके जो बेटे थे वलीद, उनकी ऐसे समझे वफ़ात के बाद जो है ना वो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को जो है ना वो मिस्र और मदीना मुनव्वरा का जो है ना वो गवर्नर जो है ना मुकर्रर कर दिया गया। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो है ना वो ऐसे समझे 22 से ज़ायद अरसे तक जो है ना मदीना मुनव्वर और मिस्र में जो है ना वो गवर्नर पे राज किया। और उन्होंने जो है ना वो इस हुकूमत को गवर्नर को चलाया। तो उसके बाद जो है ये देखिए दोस्तों 717 में जो है ना वो अमीर के जो ऐसे समझे बनु उमैया के अमीर थे वो बिन सुलेमान साहब। तो उन्होंने जो है ना वो जो बिस्तरे मरग पर थे, उन्होंने जो है ना वो काफ़ी सारे खुलफ़ा को बुलाया और उनसे जो है ना वो मशवरा किया। तो उन्होंने कहा कि अगर आप अल्लाह की जो है ना खुशनुदी हासिल करना चाहते हैं और अल्लाह को जो है ना अपने आप को आगे पेश करना चाहते हैं, तो आप जो है ना वो अपनी सल्तनत में किसी अपने बेटे को जो है ना वो अपनी सल्तनत जो है ना वो मुंतखब ना करें, अपने बेटे को जो है ना वो अमीर मुकर्रर ना करें। तो उन्होंने अपनी वसीयत में जो है ना वो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का नाम दर्ज किया कि अगले जो आपके अमीर होंगे, खलीफा होंगे, वो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ होंगे। तो उनकी वफ़ात के बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो है ना वो खलीफा और अमीर मुकर्रर हो गए। तो ये देखिए जब हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ अमीर मुकर्रर हुए तो उन्होंने सब लोगों को जमा किया और कहा कि ऐ लोगों के मैं जो है ना अपनी मर्ज़ी के खिलाफ़ और तुम्हारी मर्ज़ी के खिलाफ़ जो है ना वो अमीर मुकर्रर किया गया हूँ। अगर आप लोग जो है ना मुझे पसंद नहीं करते तो मैं जो है ना अपनी इस खिलाफ़त से जो है ना वो इस्तीफ़ा दे देता हूँ। तो उस वक़्त लोगों ने चीख कर और पुकार कर कहा कि ऐ हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ हमें जो है ना वो आप जो है ना बहुत पसंद है और हम जो है ना आपकी बैयत करते हैं। तो उन्होंने कहा कि ऐ लोगों कि अगर जो है ना मैं जब तक अल्लाह की फ़रमानी और इताअत करता रहूँ तो आप मेरी जो है ना वो इताअत करते रहें। जब मैं अल्लाह पाक की नाफ़रमानी करना शुरू कर दूँ तो आप जो है ना वो मेरी नाफ़रमानी करना शुरू कर दें। तो देखें दोस्तों जब हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो है ना वो सल्तनत में आए तो उनका जो वो काफ़ी सारे एसेट्स थे, असासे थे, वो क बाग थे, जायदादें थी, उनकी कुल आमदन जो थी वो 50,000 दिरहम थी। जब वो उन्होंने ऐसे समझे अमीर का जो है ना वो अपना हलफ़ उठाया तो उन्होंने सारे अपने एसेट्स, जायदादें सब कुछ जो है ना वो सेल करके उन्होंने जो है ना वो सरकारी ख़ज़ाने में जमा करवा दी। और उसकी जो सालाना आमदन बनती थी वो 200 दिरहम बनती थी। जो उन्होंने खिलाफत में जो है ना वो डेली जो है ना वो 3 दिरहम जो है ना वो खर्च करते थे और उसको जो है ना वो अपने ऊपर लगाते थे। और उनके जो है ना वो अपना कोई ज़ाती मकान नहीं था, वो किराए के मकान में रहते थे और उनका अपना जो एसेट थे, असासे थे, वो बिल्कुल भी नहीं थे। तो उनकी जो है ना वो इस्लाम में हिस्ट्री में काफ़ी सारे जो है ना वो इस्लाहात हैं, जैसे कि उन्होंने फ़ारस और शुमाली जनूबी अफ्रीका तक उन्होंने जो है ना वो काफ़ी सारे नहरें बनवाई, सड़कें बनवाई और काफ़ी सारी जो है ना वो डिस्पेंसरी बनवाई। और उसके बाद उनकी जो सबसे अहम इस्लाह मानी जाती है वो दोस्तों ये है कि गैर अरब मुसलमानों को जो ऊपर जो है ना वो
ٹیکس کے اوپر چھوٹ دی گئی۔ تو جیسے عرب کے مسلمان تھے ان کو جو ہے نا وہ مال غنیمت دیا جاتا تھا، ان کی جائیدادیں زمینیں جو ہے نا وہ اپنے نام کروا سکتے تھے، اور ٹیکس میں جو ہے نا وہ بہت ہی کم حصہ جو ہے نا وہ ڈالتے تھے۔ تو اب یہ دیکھیں کہ اس اصلاح کی وجہ سے غیر عرب مسلمان وہ جو ہے نا وہ ان کو مساوی حقوق دیے گئے، وہ اپنی زمینیں جائیدادیں جو ہے نا وہ اپنے نام کر سکتے تھے، اور وہ اپنے خزانے میں جو ہے نا وہ کم حصہ جو ہے نا وہ ایسے سمجھے وہ خزانے میں جو ہے نا وہ ٹیکس جمع کرتے تھے۔ تو یہ چیز یہودیوں کو اور کافی سارے لوگوں کو بہت پسند ہوئی، اور کافی سارے لوگ جو ہے نا غیر عرب جو ہے نا وہ مسلمان ہوئے۔ تو ٹیکس کی یہ صلاح جو ہے نا وہ بہت ہی اہم ان کی مانی جاتی ہے، اور ان کا یہ دیکھیں کہ ان 2.5 سال کی حکومت میں یہ دیکھیں کہ کوئی بھی غریب آدمی نہیں تھا جو اپنی خیرات جو ہے نا وہ وصول کر سکتا تھا۔ جو جب انہوں نے اپنا یہ حلف اٹھایا تھا تو ان کا جو آپ سے سمجھے کہ خزانے کے جو ایسٹ تھے وہ 28 ملین جو ہے نا وہ درہم تھے، لیکن اس کی حکومت کے بعد جو ہے نا انہوں نے ٹیکس کلیکشن اتنی زیادہ کی، تو یہ جو ہے نا وہ خزانہ جو ہے نا وہ 122 ملین درہم تک پہنچ گیا۔ تو یہ سب سے بڑی اصلاح جو ہے نا وہ ان کی مانی جاتی ہے۔ تو ایک بار جو ہے نا حضرت عمر بن عبدالعزیز جو ہے نا وہ عبادت کی دوران جو ہے نا وہ رو رہے تھے، تو ان کی بیوی نے پوچھا کہ آپ جو ہے نا وہ اتنا زور و قطار سے جو ہے نا وہ کیوں رو رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ جب میں عبادت کر رہا تھا تو مجھے یاد ہے کہ جو لوگ غریب ہیں، اور جو لوگ مفلسی میں رہ رہے ہیں، اپنا جو ہے نا ان کو ایک ٹائم کا کھانا میسر نہیں ہے، اور وہ لوگ جو ہے نا وہ جن پر ظلم ہو رہا ہے، اور وہ لوگ جو قید میں ہیں اور جو مظالم ہیں، تو اگر خدا قیامت والے دن مجھ سے یہ پوچھے گا تو میں کیا جواب دوں گا؟ اور میں ان لوگوں کو جو ہے نا وہ اب یہ دیکھیں ہر بندے کے پاس بھی نہیں جا سکتا، اور ان لوگوں کی جو ہے نا وہ خیر کوشش جو ہے نا وہ پوری کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں جو ہے نا وہ قیامت والے دن مجھے نہیں چھڑائیں گی، اور انہی لوگوں کی ڈر اور خوف کی وجہ سے جو ہے نا وہ مجھے رونا آ گیا۔ تو اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک بار جو ہے نا ہرا کے ایک مسلمان نے جو ہے نا وہ ایسے سمجھے کہ ایک غیر مسلم کو جو ہے نا وہ قتل کر دیا۔ تو اس کے بعد جو ہے نا وہ انہوں نے اپنے حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے گورنر کو انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا اس کے اوپر انصاف کریں۔ تو انہوں نے جو ہے نا یہ دیکھیں کہ انہوں نے ایسا انصاف کیا کہ جو مسلمان جو مقتول تھا اس کو جو ہے نا وہ ان کے حوالے کر دیا گیا۔ تو جو حضرت عمر بن عبدالعزیز کو جو ہے نا وہ پسند نہیں کرتے تھے، وہ ان کی اصول پسندی اور میانہ راوی اور دیکھیں کہ انصاف پسند کی وجہ سے جو ہے نا وہ ان کو غصہ آیا، تو انہوں نے جو ہے نا وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو جو ہے نا وہ زہر دینے کا سوچا۔ تو انہوں نے ایک اپنے غلام کو کہا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو جو ہے نا وہ آپ زہر تھے۔ تو جیسے ان کو زہر دیا گیا تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کو جو ہے نا وہ پتہ چل گیا، تو انہوں نے کہا کہ آپ کو یہ کام جو ہے نا وہ کس نے کرنے کو دیا؟ تو اس نے جو ہے نا وہ ان کا اپنے دشمنوں کا نام بتایا، اور اس نے کہا مجھے جو ہے نا وہ 1000 درہم جو ہے نا وہ اس کے اوپر دیا گیا۔ تو انہوں نے جو ہے نا وہ غلام سے 1000 درہم لے لیا، اور اس کو جو ہے نا سرکاری خزانے میں جمع کروا دیا، اور اس غلام کو جو ہے نا وہ آزاد کر دیا گیا کہ آپ جو ہے نا وہ اس ملک کو جو ہے نا وہ چھوڑ کے کہیں اور چلے جائیں، تاکہ آپ کی جان کو جو ہے نا بہت خطرہ ہے، اور لوگ جو ہے نا وہ دشمن آپ کو جو ہے نا وہ مار ڈالیں گے۔ تو اس کے بعد دیکھیں دوستو ان کی جو ہے نا فراوانہ اور رسول پسندی، انصاف پسندی جو ہے نا وہ اسلامی ہسٹری میں جو ہے نا بہت ساری جو ہے نا ملتی ہے۔ تو ان کی وفات جو ہے نا وہ 720 عیسوی میں جو ہے نا وہ ان کی وفات ہوئی۔ جب ان کی وفات ہوئی دوستو یہ دیکھیں ان کا وہ ایک ذاتی مکان ایک گھر تھا، اور وہیں پر ان کو دفن کیا گیا، اور جب وہ فوت ہوئے تو ان کا جو ہے نا یہ ان کا ٹوٹل جو ایسٹ تھے وہ 17 جو ہے نا وہ درہم تھے، اور ان کی جو ہے نا کفن و تدفین اور جو جہاں پہ ان کو دفن کیا گیا اس کے اوپر جو ہے نا وہ اس جگہ کا جو ہے نا وہ اس جگہ کو خرید کر اس بندے کو جو ہے نا وہ پیسے دیے گئے۔ تو یہ ان کے ایسٹ سے یہ سب جو ہے نا ان کے ادوار تھے۔ اور دیکھ لیں دوستو آج کا حکمران، آج کا دور کس طرح ہے۔ آج کے حکمران، مسلمانوں کے حکمران کو دیکھ لیں، وہ اپنی جائیدادیں جاگیریں بنانوں میں لگے ہوئے ہیں، اور ان کو جو ہے نا وہ عوام کی کوئی خیر و خبر نہیں ہے۔ عوام جو ہے بھوکی مر رہی ہے، چاہے جو مرضی ہو جائے، ان کا جو ہے نا وہ کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہے۔ وہ اس چیز کو بے فکر ہو کے اپنی حکومت جو ہے نا وہ کر رہے ہیں، اور گالم گلوچ والی سیاست جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔